बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और दुआ गो कि आप लोग जहाँ भी पूरी दुनिया में सुन रहे हैं अल्लाह ताला आपको शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। आज बात करेंगे मरकरी का ट्रांजिट होने जा रहा है जमनाई में इस जून की 14 तारीख को। उसके किन बुरूज पे क्या क्या असर होंगे, क्या क्या उसके इम्पैक्ट्स होंगे, ये बड़ा ज़रूरी होता है किसी भी ट्रांजिट की जो मूवमेंट्स हैं उनको पकड़ना, क्योंकि आप लोग मोस्टली जो वीकली या मंथली हॉरोस्कोप्स देख रहे होते हैं उसमें ये चीज़ें कवर होती हैं, लेकिन इनका डिटेल से कवर तब भी मुमकिन होता है जब इन पे स्पेशल सिर्फ इन्हीं को फोकस करके वीडियो बनाई जाए। मतलब वरना तो 12 प्लैनेट के इम्पैक्ट से हम एक फोरकास्ट दे देते हैं जो मंथली होती है, लेकिन जो इंडिविजुअल जो हाउस एक्टिवेट होता है उस ट्रांजिट के नतीजे में उसके इम्पैक्ट्स अगर वन बाय वन लिए या समझे या पढ़े जाएं तो बहुत ज़बरदस्त होता है। तो आज बात करेंगे मरकरी कारोबार का है, मरकरी कम्युनिकेशन का है, इंटेलिजेंस का है, सेंस का है और इसी तरीके से सिबलिंग्स का है। तो जिसके जो घर इसका बनेगा उसी हिसाब से ही इसके बेनिफिट्स वो लेगा। मिसाल के तौर पे एरीज़ के लिए ये एरीज़ का तीसरा घर हुआ, जो एरीज़ क्योंकि फर्स्ट हाउस है, तो एरीज़ के लिए बहन भाइयों से रवाबित बहुत अच्छे हो जाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़ जाएगी, फ्रेंडशिप्स इंक्रीज़ करेगा, बहुत अच्छा कन्विंसिंग हो जाएगा, लोगों के साथ ताल्लुकात बनाएगा, बड़ा एकेडमिकली अगर मतलब पढ़ रहा है तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स जनरेट कर पाएगा। बाप से अगर कोई चपलिश चल रही थी तो बहुत अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड कर पाएगा। स्पाउस, सिबलिंग, अलगज, हर तरफ ये बहुत ही ज़बरदस्त कम्युनिकेशन स्पीच विद इन द फैमिली, खसूसन सिबलिंग्स, फादर और कोलीग्स, को वर्कर, ओवरऑल एरीज़ के लिए ये बेनिफिट्स होंगे मरकरी के अपने उस घर में जाने के जमनाई में। उसके बाद बात करते हैं टॉरस की। टॉरस के लिए सेकंड हाउस है जमनाई, तो सेकंड हाउस फैमिली का है, वेल्थ का है, वेल्थ रिसोर्सेज का है। तो मैं समझता हूँ कि टॉरस के लिए फिनंशियल रास्ते खुलेंगे, बहुत ज़्यादा फिनंशियल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। फैमिली के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, फैमिली के साथ बहुत क्लोजनेस फील करेंगे और इसी तरीके से अगर कोई तनाज़ा चला आ रहा था फैमिली को लेके तो वो भी ख़त्म होगा। इसी तरीके से मैरिज लाइफ इम्प्रूव होगी, बिजनेस प्रॉफिट जनरेट होंगे, वर्क एनवायरनमेंट अगर जॉब करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा जहाँ भी जॉब करते हैं। तो ओवरऑल टॉरस के लिए फिनंशियल बड़े पॉजिटिव रिजल्ट्स ला रहा है मरकरी का ये ट्रांजिट। अब जमनाई के लिए कैसा होगा? फर्स्ट हाउस जमनाई ही में, तो जमनाई फर्स्ट हाउस होता है पर्सनालिटी, आपकी लुक्स, आपकी ओवरऑल, आपकी आपका हेड, सर। तो फर्स्ट हाउस के हिसाब से अगर मरकरी अपने ही हाउस में आएगा तो पर्सनालिटी को चार चांद लगाएगा, अट्रैक्टिव बना देगा, लोग आपकी तरफ रुख करने लगेंगे, लोग आपकी तरफ झुकने लगेंगे, रिस्पेक्ट बढ़ेगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस इन्हेंस होगा, एक्सीलेंट मोमेंट्स एंजॉय करेंगे लाइफ के, बिजनेस भी ग्रो करेगा, जो सोशली आपको कनेक्टिविटी इन्हांस कर देगा, रिस्पेक्ट और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा सोसाइटी में। तो ये मरकरी क्या, क्योंकि अपना ही घर है तो इसमें डेफिनेटली जमनाई को इसने ये फ़ायदे देने हैं। उसके बाद बात करते हैं ल्यू की। ल्यू के साथ सिबलिंग के साथ बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा, रिलेशनशिप उनका सुपीरियर्स के साथ बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि ल्यू के 11th हाउस में बनेगा ये। 11th हाउस होता है होप्स का घर, उम्मीदों का घर, सोशल सर्कल एक्सपेंड करवाएगा, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रह सकते हैं, एकेडमिक परफॉर्मेंस अगर आप पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी इसमें आप दे सकते हैं, दी जा सकती हैं। इसी तरीके से फिनंशियली बहुत ज़बरदस्त, आपको जो भी उम्मीदें थी फिनंशियली वो आपकी पूरी होंगी, फिनांस से वाबस्ता जितनी भी उम्मीदें थी वो सब पूरी होंगी, काफ़ी हद तक चांसेस होंगे ल्यू के लिए। उसके बाद वर्गो का भी रूलिंग प्लैनेट है, अपने ही घर में जा रहा है, को वर्कर से सपोर्ट मिलेगी, 10th हाउस में होगा इसके। इसी तरीके से वर्क प्लेस पे अच्छा माहौल रहेगा,
کو ورکرز کے ساتھ. فیملی لائف میں ہارمونی آئے گی اور لائف پارٹنر بھی فل مدد کرتا نظر آ رہا ہے ورگو کی. اور اسی طریقے سے پیرنٹس کے ساتھ بہت اچھا ماحول بنے گا. کمرشلی بہت اچھا ہوگا, بزنس بہت پروفیٹیبل رہے گا. جاب پہ بھی اپرچونٹی اچھی بنتی نظر آتی ہے ترقی کی, اور اچھے پروفٹس جنریٹ کر پائیں گے ورگو والے بھی. ورگو کافی عرصے سے پارٹنرشپ موسٹلی بزنس میں تھے ابھی, اور اب کے بعد سے امید ہے کہ اپنا پیسہ بھی کچھ نہ کچھ ان کے پاس ہوگا آگے لگانے یا ہینڈل کرنے میں. اس کے بعد جی لیبرا پہ بات کرتے ہیں. لیبرا کے لیے سوشلی اپلفٹ کرے گا, کسی بڑی آرگنائزیشن یا کسی بڑی تنظیم یا بڑی کمپنی یا بڑی پارٹی سے کام کرنے کا موقع ملے گا. لانگ ڈسٹینس ٹریول اگر پلان کیا ہوا تھا تو اپرچونٹی ملے گی. لاجیکلی سوچنے لگیں گے ہر چیز کو, لاجکس بڑی کلیئر اور ہائی ہو جائیں گی. اور اسی طریقے سے اگر اس ٹرانزٹ کے دوران اپلائی کیا تھا تو ان کو کوئی دور دراز کا سفر بھی متوقع ہو سکتا ہے. اس کے بعد بات کرتے ہیں سیجیٹیریس کی. سیجیٹیریس کا بزنس بہت زیادہ پراسپر ہوگا. نئے لوگ اسسٹ کرنے آئیں گے کام دھندے میں, یا کام کی پلیس پہ کام کی پلیس پہ نیو لوگ آئیں گے, ایسا بھی پاسبل ہے. اگر اپنا بزنس اکیلا کر رہے ہیں تو پھر بھی وہ بھی فلورش کرے گا. اس کے بعد گھر بڑا رینوویٹ کرتے نظر آتے ہیں. اور پارٹنرشپ بزنس یا پارٹنرشپ کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ بہت اچھے رہیں گے, بہت ایکسیل کریں گے, اور کئی لوگ ہو سکتا ہے آپ کو جوائن کریں. اس کے بعد بات کرتے ہیں پائسیز کی. پائسیز کے لیے فیملی وائز بہت اچھا ہوگا, فیملی کا ماحول بہت اچھا رہے گا. پائسیز پچھلے دنوں بڑے سخت پریشان رہے ہیں, افیکٹڈ ہے کیونکہ یہ سورج گرہن چاند گرہن کے. اب کچھ ریلیف ملے گا, گھر کا سکون ملے گا, گھر کو آپ کا دل کرے گا سجاوٹ کرنے میں, اور پرسنل لائف کو بہت زیادہ بینیفٹس دے گا آپ کی. فیملی وائز ہاؤس لیونگ کافی عرصے سے جو ایک ریسٹلیسنس تھی آپ کی پائسیز کی, وہ ختم ہوگی اس ٹرانزٹ کے نتیجے میں. یہ تقریباً 29 جون تک یہاں رہے گا. 29 جون کے بعد یہ آگے چلا جائے گا کینسر میں, تو اس کے بعد ہم اس پہ آپ کو ٹرانزٹ پہ بتائیں گے اس کے فیکٹ. فی الحال یہ فیکٹ وہ تھے جو پازیٹیولی ان بروج کے لیے تھے. نیگیٹیوز میں صرف اسکارپین کو تھوڑا سا کانشیس رہنا ہے. ایکسرسائز فزیکلی یا فنانشلی بوتھ ایسے چانس ہوں گے. کوئی اوائڈ کرنا ہے انویسٹمنٹس کو. اسی طریقے اسٹاک مارکیٹ میں بالکل نہیں جانا. ان لا کی سائڈ سے اچھے کنیکشن بنتے نظر آ رہے ہیں, کوئی نئی چیزیں سیکھتے نظر آ رہے ہیں, یا یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اسٹرالوجی پہ بڑا دھیان آ جائے, اسٹرالوجی کی طرف سیکھنے لگ جائیں. اور اسی طریقے سے اپنے کاروبار میں کوئی ہڈن ایگریمنٹ کرتے نظر آتے ہیں, اپنے کاروبار کے حوالے سے کچھ چھپے معاہدے بناتے نظر آتے ہیں. تو اسی طریقے سے آپ اس کی ریمیڈی کے طور پہ جیسے اسکارپینس کے لیے بہت اچھا نہیں ہے, یا باقی بھی, ایک تو بھینسوں کو آپ فیڈ کر سکتے ہیں, گائے کو فیڈ کر سکتے ہیں اگر کوئی قریب فارم ہو. برڈز کو فیڈ کر سکتے ہیں, خصوصاً پجن اور پیرٹس کو, اور گرین دالیں دے سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر جن کا کمزور ہے مرکری, وہ ایمرلڈ پہن سکتے ہیں ان دنوں میں, صرف اتنے دنوں میں. اس کے بعد گرین کپڑے ڈونیٹ کر سکتے ہیں, گرین چیزیں ٹرانسجینڈرز کو بدھ والے دن دے سکتے ہیں. اس سے آپ کا جو ہے مرکری مضبوط ہوتا ہے. سبلنگز کی کیئر, سبلنگز کی لک آفٹر سے بھی, ان کی ایکسٹرا کیئر سے بھی آپ کا مرکری مضبوط ہوتا ہے. تو بہن بھائیوں کی لک آفٹر کرنا بھی صلہ رحمی میں بھی آئے گا, اور بزنس فائدہ بھی ہوگا, کیونکہ مرکری ہی فنانشل بینیفٹس ہیں, مرکری ہی بزنس ہے, مرکری ہی مارکیٹنگ, فنانس اور اس سے جڑے جتنے بھی کام ہیں ان کو ریلیٹ کرتا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی, آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو شیطان مردود کے فتنوں سے محفوظ رکھے. اس کو لائک شیئر سبسکرائب کرواتے رہا کریں تاکہ تھوڑی سی انکریجمنٹ بنی رہے. اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اب اس بات کا خیال رکھیں گے آئندہ, اس کو اپنا چینل سمجھ کے اس کو سپورٹ کریں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. السلام علیکم.